दोस्तों, जरा तस्वर कीजिए, एक ऐसा वक्त जब दुनिया की सबसे बड़ी मईशत भी हैरान हो रही है कि आखिर इंडिया ने ये कैसे कर दिखाया। एक ऐसा लम्हा जब कल तक जिस मुल्क को तरक्की पजीर समझा जाता था, आज वो दुनिया की सुपर पावर्स की सफ में खड़ा है। 2025 का साल इंडिया की मईशत के लिए सिर्फ एक साल नहीं बल्कि एक इनकलाब बन चुका है। क्या आप जानते हैं, आज इंडिया ने बरतानिया को पीछे छोड़ दिया है, जापान से आगे निकलने की तैयारी कर रहा है और चीन के मुकाबले में भी अपना कदम मजबूती से जमा रहा है। मगर सवाल ये है, क्या ये तरक्की आम शहरी तक भी पहुंची है? क्या इंडिया वाकई अगला इकोनॉमिक टाइगर बनने जा रहा है? और सबसे अहम, ये सब कैसे मुमकिन हुआ? आज की वीडियो में हम इन्हीं सवालात के जवाब तलाश करेंगे, मुकम्मल तजज़िये के साथ और हैरान कुन हकाइक के साथ। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि आगे ऐसे इंकशाफात होने वाले हैं जो आपने पहले कभी नहीं सुने होंगे। रिजवान नॉलेज फैक्ट्री में तमाम दोस्तों को खुश आमदीद। अगर हम आज यानी 2025 में नज़र डालें तो इंडिया की मईशत एक नई बुलंदियों को छू चुकी है। वो मईशत जो कभी तरक्की पजीर ममालिक की फहरिस्त में शुमार की जाती थी, आज दुनिया की 5वीं सबसे बड़ी इकॉनमी बन चुकी है। इंडिया की कुल मईशत यानी GDP आज तकरीबन 4.1 ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर तक पहुंच चुकी है। ये वो संगे मेल है जिसके लिए इंडिया ने कई दहाइयों से मेहनत की और आज वो ख्वाब हकीकत में बदल चुका है। अगर आलमी रैंकिंग की बात की जाए तो इस वक्त इंडिया अमेरिका, चीन, जापान और जर्मनी के बाद 5वें नंबर पर है। याद रहे कि इंडिया ने 2 साल पहले यानी 2023 में बरतानिया को पीछे छोड़ दिया था और अब बरतानिया 6ठे नंबर पर है। ये सिर्फ एक नंबर का फर्क नहीं था, बल्कि ये एक तारीखी लम्हा था जो पूरी दुनिया ने देखा। एक ऐसा लम्हा जिसने दुनिया को ये बावर करा दिया कि इंडिया अब सिर्फ एक उभरती हुई मईशत नहीं बल्कि आलमी ताकत बनने की मुकम्मल सलाहियत रखता है। 2025 में इंडिया की मईशत की रफ्तार यानी ग्रोथ रेट सिर्फ 7% के करीब है। ये शरह तरक्की दुनिया की तमाम बड़ी मईशतों में सबसे ज्यादा है। चीन की मईशत अब निस्बतन सुस्त रवि का शिकार है, लेकिन इंडिया की मईशत में जवानी की सी ताजगी और रफ्तार मौजूद है। यही वजह है कि माहिरीन माशियात का कहना है कि अगले चंद सालों में इंडिया आलमी मईशत का एक नाकाबिले नज़रअंदाज खिलाड़ी बन जाएगा। अगर हम गैर मुल्की सरमायाकारी यानी FDI की बात करें तो इंडिया ने 2025 में रिकॉर्ड 100 अरब डॉलर से ज्यादा की सरमायाकारी हासिल की। दुनिया भर की बड़ी कंपनियों जैसा कि टेस्ला, सैमसंग, गूगल, एप्पल और कई देगर ने इंडिया में अपनी फैक्ट्रियां, दफातर और मराकज़ कायम किए हैं। साथ ही इंडिया की बरामदात भी तेजी से बढ़ रही है, जो इस साल तकरीबन 900 अरब डॉलर के करीब पहुंच चुकी है। खास तौर पर IT सर्विसेज, फार्मास्यूटिकल, मैन्युफैक्चरिंग और इलेक्ट्रॉनिक्स के शोबे में ये इजाफा नुमाया है। अब सवाल ये है कि इंडिया का अगला हदफ क्या है? आलमी इदारों जैसे कि IMF और वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट्स के मुताबिक अगर इंडिया की यही रफ्तार कायम रही तो 2027 या 2028 तक इंडिया जर्मनी को भी पीछे छोड़कर दुनिया की चौथी बड़ी मईशत बन सकता है। और माहिरीन का ये भी मानना है कि 2030 के पास इंडिया के पास ये सलाहियत होगी कि वो जापान को भी पीछे छोड़कर दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी मईशत का ताज पहन सके। दोस्तों, अब सवाल ये है कि आखिर वो कौन से शोबे हैं जिन्होंने इंडिया की मईशत को इतनी तेजी से आगे बढ़ाने में मरकजी किरदार अदा किया है? आखिर किस बुनियाद पर इंडिया आज दुनिया की 5वीं सबसे बड़ी मईशत बन चुका है? सबसे पहले बात करते हैं IT और टेक्नोलॉजी सेक्टर की। इंडिया की IT इंडस्ट्री दुनिया भर में अपनी खिदमात के लिए जानी जाती है। कंप्यूटर सॉफ्टवेयर, मोबाइल एप्लीकेशंस और आउटसोर्सिंग सर्विसेज में इंडिया ने नाकाबिले यकीन तरक्की की है। 2025 में इंडिया की IT इंडस्ट्री की मालियत तकरीबन 350 अरब डॉलर के करीब पहुंच चुकी है। TCS जैसी कंपनियां और विप्रो न सिर्फ दुनिया के कोने कोने में अपनी खिदमात फराहम कर रही हैं, बल्कि लाखों अफराद को रोजगार भी दे रही है। इस सेक्टर की बदौलत इंडिया को सालाना अरबों डॉलर का ज़र मुबादला हासिल हो रहा है। दूसरा अहम शोबा है फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री, जिसे दुनिया आज द फार्मेसी ऑफ द वर्ल्ड कहकर पुकारता है। इंडिया ने सस्ती,
اور معیاری ادویات فراہم کرنے میں عالمی سطح پر مقام بنایا ہے۔ کووڈ-19 کے دوران ویکسین کی پیداوار میں انڈیا نے اہم کردار ادا کیا تھا۔ آج بھی دنیا بھر میں جینرک ڈرگز، ویکسینز اور ایکٹیو فارماسیوٹیکل انگریڈینٹس کی بڑی مقدار انڈیا سے ہی سپلائی کی جا رہی ہے۔ اس سیکٹر کی سالانہ برآمدات اب $60 ارب سے تجاوز کر چکی ہیں۔ تیسرا نمایاں شعبہ ہے مینوفیکچرنگ اور الیکٹرانکس۔ پچھلے چند سالوں میں انڈیا نے میک ان انڈیا مہم کے تحت مینوفیکچرنگ کو زبردست فروغ دیا ہے۔ 2025 میں انڈیا موبائل فونز، الیکٹرانک گیجٹس اور آٹو پارٹس کی پیداوار میں تیزی سے ترقی کر رہا ہے، جس کی بدولت نہ صرف مصنوعات کی برآمدات بڑھی ہیں بلکہ لاکھوں نوکریاں بھی پیدا ہوئی ہیں۔ چوتھا اہم شعبہ ہے رینیویبل انرجی۔ انڈیا نے سولر انرجی اور ونڈ انرجی میں بے مثال سرمایہ کاری کی ہے۔ 2025 میں انڈیا دنیا کا تیسرا سب سے بڑا رینیویبل انرجی مارکیٹ ہے۔ انڈیا کی مجموعی سولر پاور کیپیسٹی 80 گیگا واٹ سے زیادہ ہو چکی ہے اور حکومت کا ہدف ہے کہ اگلے چند سالوں میں یہ 175 گیگا واٹ تک پہنچ جائے۔ اس شعبے کی ترقی سے نہ صرف توانائی کی ضرورت پوری ہو رہی ہے بلکہ عالمی سطح پر ماحولیاتی تبدیلی کے خلاف انڈیا کا مثبت کردار بھی ابھر رہا ہے۔ پانچواں اور آخری شعبہ ہے ای کامرس اور ڈیجیٹل فائنانس۔ جیو مارٹ، ریلائنس، فلپ کارٹ، ایمیزون اور دیگر پلیٹ فارمز نے انڈیا کے ای کامرس مارکیٹ کو کئی گنا بڑھا دیا ہے۔ 2025 میں انڈیا میں 65 کروڑ سے زائد لوگ آن لائن شاپنگ کر رہے ہیں، جس سے معیشت میں تیزی آئی ہے اور کاروباری مواقع بھی بڑھے ہیں۔ دوستو، یہ وہ 5 سیکٹرز ہیں جنہوں نے انڈیا کی معیشت کی گاڑی کو نہ صرف رفتار دی بلکہ اسے عالمی سطح پر نمایاں مقام تک پہنچا دیا۔ ہر سیکٹر نے اپنی انداز میں معیشت کو تقویت دی اور کروڑوں لوگوں کی زندگیوں میں بہتری لائی۔ جیسے جیسے انڈیا کی معیشت بڑھ رہی ہے ویسے ویسے لوگوں کے روزگار کے مواقع بھی بڑھ رہے ہیں۔ مثال کے طور پر آئی ٹی، مینوفیکچرنگ اور اسپیس ٹیکنالوجی کے شعبوں میں لاکھوں نئی نوکریاں پیدا ہو رہی ہیں، اور یہی نہیں بلکہ ان شعبوں میں جو کمپنیز کام کر رہی ہیں وہ اپنے ملازمین کو بہتر تنخواہیں اور مراعات فراہم کر رہی ہیں۔ اسی طرح انڈیا میں ڈیجیٹل انکلوژن کی بڑھتی ہوئی رفتار نے بھی عام آدمی کی زندگی میں انقلاب لایا ہے۔ موبائل فونز اور انٹرنیٹ کی سہولت نے لوگوں کے لیے خریداری، بینکنگ اور تعلیم کے دروازے کھول دیے ہیں۔ یہ ساری تبدیلیاں اس بات کا ثبوت ہیں کہ انڈیا کی معیشت کی ترقی نے نہ صرف عالمی سطح پر انڈیا کا نام روشن کیا ہے بلکہ اس کا فائدہ براہ راست عام لوگوں کو بھی ہو رہا ہے۔ ترقی کے راستے پر مستقل مزاجی، حکمت عملی اور درست فیصلہ انتہائی اہم رکھتا ہے۔ انڈیا کی کہانی ہمیں بتاتی ہے کہ اگر ہم صحیح راستے پر قدم رکھیں اور محنت کے ساتھ اپنے وسائل کو درست سمت میں استعمال کریں تو کامیابی حاصل کرنا ممکن ہے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں اور ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔